کو गिरफ्तार कर लिया गया, इससे पहले 25 मुकदमा पेश हुए, आज के मुकदमे के हवाले से इसमें ये एक चीज ऐड कर लें कि जब मियां अली खान साहब होते थे तो फौरन अदालत पहुंचते थे। आज हमने देखा कि वकला बाद में पहुंचे हैं, इमरान रियाज पहले अदालत में मौजूद थे, कि आपको मालूम ही नहीं पड़ा कि पेश कर दिया। देखें, हमारी टीम जो है वो सुबह से यहाँ बैठी हुई थी। हमारी आधी से ज़्यादा टीम जो है वो बैठी थी ठोकर ऑफिस, उसके बाद हमारी पार्शल टीम बैठी हुई थी इनके फरीदकोट हाउस में। उसके अलावा हमारी एक पार्शल टीम जो है वो बैठी हुई थी जहाँ पे डीजी एंटी करप्शन ने अपना कैंप ऑफिस बनाया हुआ है। शेरपाव ब्रिज जैसे ही आप उतरते हैं उसके साथ ब्रिज कॉलोनी में उसने अपना एक कैंप ऑफिस बनाया हुआ है। हमारी आधी टीम वहाँ पे भी थी, तो हमारी टीम हर जगह पे थी। जो मियाँ साहब हैं वो सारी रात जो है वो मेरे साथ राब्ते में रहे हैं। जैसे ही जो है वो इनको पता चला है कि मियाँ साहब जो है वो पाकिस्तान से ट्रैवल कर गए हैं, साथ ही उन्होंने अपनी वारदात जो है वो डाल दी है और इनकी फुर्तियाँ और इनकी कार्रवाइयाँ जो है वो तेज़ हो गई हैं। तो सारी रात जो है वो मियाँ अली शफाक मेरे साथ राब्ते में रहे हैं। उन्होंने मुझे लम्हा ब लम्हा जो है वो गाइड करते रहे हैं, इन्फॉर्मेशन देते रहे हैं। मॉर्निंग में भी उनकी इंस्ट्रक्शंस पे, उनकी गाइडेंस पे जो है वो टीम पूरे लाहौर में तमाम 3 ऑफिसेज में सेपरेट कर दी गई थी और यहाँ कोर्ट में सेपरेट कर दी गई थी। तो हर जगह पे हमारी टीम के लोग जो है वो मौजूद थे और मैं जो है वो इस दौरान में रिट भी तैयार कर रहा था इनकी अनलॉफुल अबडक्शन की, क्योंकि रात कोई क्लेम नहीं कर रहा था। जितने लोग वहाँ पे रात को इनको अबडक्ट करने के लिए आए थे या अरेस्ट करने के लिए आए थे, उनमें से किसी ने अपना तारुफ नहीं कराया। रिपीटेड जो है वो उनसे पूछने के बावजूद किसी ने FIR नहीं दी, किसी ने मुकदमे का नहीं बताया, किसी ने वारंट ऑफ अरेस्ट नहीं दिखाया, किसी ने सर्च वारंट नहीं दिखाया, क्योंकि घर के अंदर घुस के उसको जो है ये गिरफ्तार करके लेके आए हैं। और इसको गिरफ्तार वीडियो से बाकायदा तौर पे देखा जा सकता है कि इसको डाले में गिरफ्तार करके बिठाने के बावजूद सारी पुलिस जो है वो पूरे घर के अंदर घूमती रही है। आप वीडियोस के अंदर मुकम्मल तौर पे ये चीज़ें देख सकते हैं। ये इस मुकदमे का जो अंदराज है वो 27/11/2023 को हो गया था और ये 3 महीने जो है एंटी करप्शन सोई क्यों रही है। अगर उन्होंने इसके खिलाफ किसी तरह की कोई प्रोसीडिंग करनी थी, कोई मटीरियल जो है वो इनके खिलाफ अगर उनके पास मौजूद था, ये इन्होंने अगर उनके पास कोई भी ऐसी एविडेंस शहादत थी जिसकी बुनियाद पे वो समझते थे कि इमरान रियाज या इसकी जो फैमिली में से कोई भी बंदा इस मुकदमे के अंदर इन्वॉल्व है, तो 3 महीने से वो क्यों सोए हुए थे। इस पूरे 3 महीने के दौरान उन्होंने जो एक पब्लिक ऑफिसर जिसको उन्होंने मुल्ज़म बनाया है, तैयब नामी आदमी जो असिस्टेंट डायरेक्टर है फिशरीज डिपार्टमेंट का, जो रोज़ अपने दफ्तर जा रहा है, रोज़ अपने घर जा रहा है, सरकारी रहायशगाह पे जा रहा है या घरेलू रहायशगाह पे जा रहा है, आज तक इन्होंने 3 महीने से क्यों नहीं गिरफ्तार किया उसे। इस पूरे 3 महीने में इन्होंने क्यों नहीं इमरान रियाज की गिरफ्तारी की कोशिश की। ये सारी की सारी जो मूव है वो मेलाफाइडी नज़र आती है। अगर इनके पास किसी तरह का कोई मटीरियल होता, एंटी करप्शन की अपनी कोई ज़ाती व्हील होती, इनके खिलाफ कोई इंडिपेंडेंट जो है वो एविडेंस की बुनियाद पे कोई केस बनता नज़र आता होता, तो ये पिछले 2 साल से खामोश ना रहते। ये जो है वो इमरान रियाज को भी गिरफ्तार करते, इसके फैमिली मेम्बरान को भी गिरफ्तार करते और इनसे पहले उस इदारे के मेंबर को, वो जो फिशरीज के जो मुल्ज़म बनाए हुए हैं इन्होंने, उनको सबसे पहले गिरफ्तार करते। कि इन्होंने आज तक ऐसी कोई एफर्ट जो है वो उनकी फाइल पे नज़र नहीं आई कि किसी एक को भी इन्होंने इंडिपेंडेंटली जो है वो गिरफ्तार करने की कोशिश की हो। आज अचानक आनन फानन आके जो है वो घर में 3 दर्जन जो है वो लोग लेके घुस जाना, उनको गिरफ्तार करना, इस तरह से उनके घर की जो है वो प्राइवेसी को ब्रीच करना, उनके जो राइट्स हैं फंडामेंटल उनको ब्रीच करना, वायलेशन करना। अभी रिसेंटली जो है वो काजी फायज ईसा साहब की जजमेंट आई है 14/12/2024 को, जिसमें उन्होंने कहा है कि बिना वारंट ऑफ अरेस्ट के, बिना सर्च वारंट के आप किसी के घर में अरेस्ट करने के लिए नहीं जा सकते। उस जजमेंट की भी जो है वो इन्होंने वायलेशन की है, जो कि बाइंडिंग अंडर आर्टिकल 189 तमाम इदारों के ऊपर बाइंडिंग है, पूरे पाकिस्तान के इदारों के ऊपर। मगर ये सारे जो मूव्स हैं सारे के सारे मेलाफाइडी मूव्स हैं। पूरी अगर आप FIR देख लें, आज एंटी करप्शन की पूरी जो है वो अगर फाइल देख लेते हैं, उनकी अपनी पुलिस फाइल, तो उसके अंदर किसी तरह की कोई एविडेंस ना जो है वो इमरान रियाज के पार्ट पे कोई रॉन्ग डूइंग जो है वो इंडिकेट करती थी। साबित करना तो बहुत दूर की बात है, इंडिकेट भी नहीं करती थी। हमने जो है वो अपनी कानूनी जो है वो जो अदालत की मुआवनत कर सकते थे हमने अदालत के अंदर भरपूर की। अब इसके अंदर बेशुमार जो है वो जो मुहरकात है उनके पेश नज़र आप लोग सब लोग जो है वो विटनेस कर रहे थे सारी प्रोसीडिंग को। इनको बहरहाल अदालत ने आज रिमांड देने से जो है मुकम्मल तौर पे इनकारी कर दी है और इनको जुडिशल कर दिया। अब हम जो है वो डेफिनेटली जो है वो वी विल बी फाइलिंग आई मीन हिज प्री पोस्ट रेस्ट बेल, और जो है वो जिसके लिए हमने वकालतनामे असाइन करवा ली हैं अदालत से। और आज ही जो है हम कोशिश करेंगे, अगर हमें एंटी करप्शन की अदालत खुली मिल गई तो आज ही फाइल करेंगे, वरना इंशाल्लाह जो है वो हम कल जरूर जो है उसको फाइल करेंगे। बजीना तौर पर एक कैंपेन इमरान रियाज के खिलाफ जो है वो शुरू की गई, तो क्या नहीं लगता
لگتا کہ جیسے ایک سلسلہ تھا پہلے بنا تھا متعدد FIRs کا ان کی گرفتاریوں کا، اس کو بنیاد بنا کر جو ہے وہ اسی طرح پورے پاکستان میں گرفتاریاں کی جا سکتی ہیں؟ اور اگر اس طرح کی کوئی چیز ہے تو آپ کی طرف سے کاؤنٹر حکمت عملی آپ کیا ہوگا؟ دیکھیں، آپ نے دو چیزیں دیکھنی ہیں کہ یہ عمران ریاض اپنی فیملی کے ساتھ عمرہ کی ادائیگی کے لیے جانا چاہتے تھے، ایک پاکیزہ جو ہے وہ فرض ادا کرنے کے لیے جانا چاہتے تھے، ایک سیکرٹ جو ہے وہ ڈیوٹی اپنی انجام دینے کے لیے جانا چاہتے تھے۔ ان کو ایئرپورٹ سے روک لیا گیا۔ جب ان کو ایئرپورٹ سے روکا گیا تو ان کے بہاف پہ جو ہے وہ ایک پٹیشن فائل کی گئی جس میں پتہ چلا کہ ان کا نام کسی PCL میں جو ہے وہ داخل کر دیا گیا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ کے آرڈر کی بنیاد پہ جو ہے وہ ان کا نام PCL سے ہٹانے کی ہدایت کی گئی، وہ ہٹا دیا گیا۔ پھر انہوں نے جو ہے وہ اب یہ جواز بنا لیا ان کا دوبارہ سے ممکنہ طور پہ جو ہے وہ ان کا نام ECL میں، PCL میں، یا جو ہے وہ کسی PNIL میں یا کسی بھی جو ہے وہ پاسپورٹ کنٹرول لسٹ کے اندر ان کا نام ڈالنے کے امکانات ہیں۔ اور جو آپ بات کہہ رہے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے یہ دوبارہ سے کوئی ریلی جو ہے وہ کوئی فریولس کیسز کی FIRs کی چلنے والی ہے مختلف ایجنسیز کے پاس، تو اس کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ کل ہی جو ہے وہ میں نے عمران ریاض سے ان کا بیان جو ہے ان کا رپلائی ٹو کال اپ نوٹس جو ہے وہ سائن کروا کے منگوایا تھا، جو آج ہم نے FIA سائبر کرائم کے سامنے پیش ہونا تھا۔ FIA سائبر کرائم نے ابھی ریسنٹلی اسد طور کو اور عمران ریاض کو نوٹسز سرو کیے تھے، اور انہیں آج کے لیے جو ہے وہ طلب کیا ہوا تھا اپنے سامنے پیش ہونے کے لیے، جس میں انہوں نے کسی بھی طرح کی جو ڈیٹیلز ہیں، جو ایلیگیشنز ہیں، یا جو مٹیریل ان سے پروب کیا جا رہا تھا یا ان کے خلاف جو ہے وہ کنسیڈر کیا جا رہا ہے، اس کی ڈیٹیلز نہیں دی ہوئی تھی۔ اسی کی بنیاد پہ جو ہے وہ عمران ریاض کا ایک بڑا ڈیٹیل قسم کا کمپریہنسو قسم کا رپلائی تیار ہوا۔ رات ہی جو ہے وہ میرے پاس، بلکہ آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ یہاں پہ موجود ہیں جنہوں نے جو ہے وہ اپنے سامنے جو سائن ہوتے ہوئے دیکھا وہ رپلائی، آج ہم جو ہے وہ اپریہینڈ کر رہے تھے، رات بھی ہم یہ اپریہینڈ کر رہے تھے کہ اگر اٹھایا گیا تو ممکنہ طور پہ شاید سائبر کرائم کی طرف سے یہ جو ہے وہ کوئی موو نہ ہو، لیکن بعد ازاں جو ہے وہ ہمیں اس کی کنفرمیشن آئی اپنے سورسز کے ذریعے سے کہ سائبر کرائم نے نہیں کیا، بٹ صبح جو ہے وہ پھر ہمیں ارلی مارننگ جو ہے وہ خبر ملی کہ یہ اینٹی کرپشن نے جو ہے وہ اس کو کر لیا۔ یہ رات بالکل جو ہے وہ چوروں کی طرح گھر میں گھسے ہیں، بنا کوئی FIR دکھائے، بنا کوئی سرچ وارنٹ دکھائے، بنا کوئی وارنٹ آف ریسٹ دکھائے، بنا کسی مقدمے کی ڈیٹیلز دیے، بنا اپنا تعارف کرائے، بالکل نامعلوم افراد کی طرح جو ہے یہ وہاں سے گھر سے گرفتار کر کے، یا آپ اس کو غیر قانونی طور پہ اغوا کر کے بھی کہہ سکتے ہیں، لے کے آئے ہیں۔ جب بہت زیادہ شور جو ہے وہ میڈیا پہ چل گیا، تب جو ہے وہ انہوں نے اپنی اس کی جو کسٹڈی ہے وہ کلیم نہیں کی، بلکہ چوروں کی طرح لا کے عدالت میں پیش کر دیا۔ اگر ان کے پاس کوئی مقدمہ تھا جو 27/11/2023 سے FIR کے مطابق رجسٹرڈ تھا، تو آج تک انہوں نے 3 مہینے اس کو گرفتار کرنے کے لیے کیوں کوئی کوشش نہیں کی؟ تو یہ ساری چیزیں اس کی میلا فائڈی جو ہے موو جو ہے وہ بتاتی ہیں، اور میلا فائڈی جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتی ہیں۔ اس مقدمے کا ایک اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ عمران ریاض صاحب کے والد اور بھائی ان کو بھی نامزد کیا گیا، اس حوالے سے کیا قانونی کارروائی کریں؟ دیکھیں، اگر تو آپ دیکھیں FIR کے نکات کو اور FIR کے کنٹینٹ کو اور FIR جو ان کے پاس مٹیریل موجود تھا، تو بالکل سرے سے یہ مقدمہ نہیں بنتا۔ کسی طرح کی کوئی رانگ ڈوئنگ کی ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں تھی، یہ اس کیس میں 0 ایویڈنس تھی، بالکل کسی طرح کی فائل میں سے کوئی چیز جو ہے وہ مٹیریل کی انڈیکیٹ جو ہے وہ نہ پروسیکیوٹر صاحب کر سکے، نہ اینٹی کرپشن کے IO صاحب کر سکے، اور کوئی ایسی چیز جو ہے وہ وہاں پہ نظر نہیں آئی جس کی بنیاد پہ جس کو عدالت نے اپنے نقطہ نظر میں، اپنے جوڈیشل وزڈم میں مناسب سمجھا کہ جو ہے وہ ان کو ریمانڈ نہ دیں، اور فزیکل ریمانڈ نہ دیں، اور جوڈیشل ریمانڈ پہ انہوں نے جیل بھیج دیا ہے۔ مگر ہماری جو ہے وہ عدالت سے ایکسپیکٹیشن یہی تھی کہ اس طرح کے کیس کے اندر عدالتوں کو کرج دکھانی چاہیے، بریوٹی دکھانی چاہیے۔ اگر کسی کے خلاف کوئی کیس نہیں بنتا، ڈیفیشینٹ ایویڈنس کا کوئی معاملہ ہے، تو فی الفور اسی وقت وہی لمحہ اسی لمحے پہ جو ہے وہ اس کو ڈسچارج کرنا چاہیے، کیونکہ ڈسچارج کی سے کیس بند نہیں ہوتے، کیس چلتے رہتے ہیں۔ لیٹسٹ اسٹیجز پہ بھی اگر عمران ریاض کے خلاف کسی طرح کا کوئی مٹیریل، کوئی ایویڈنس جو اس کے پارٹ پہ کوئی رانگ ڈوئنگ یا کمیشن آف افینس ثابت کرتی، تو یہ پھر بھی اس کو جو ہے وہ اس کے خلاف ٹرائل جو ہے وہ چلا سکتے تھے، پروسیکیوٹ کر سکتے تھے۔ مگر عدالتوں کو، ہم تو عدالتوں سے جو ہے وہ ہمیشہ یہی استدعا کریں گے کہ اس طرح کے کیسز جہاں پہ سویئر میلا فائڈی ہو، سویئر پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو، سویئر جو ہے وہ ریونجنس کا معاملہ ہو، وہاں پہ عدالتوں کو بریوٹی دکھانی چاہیے، اور ڈیفیشینٹ مٹیریل ہو، کیس بھی نہ بنتا ہو، تو عدالتوں کو بجائے جو ہے وہ چھوٹے سہارے لینے کے، کمزور سہارے لینے کے، عدالتوں کو بریوٹی کے ساتھ ڈسچارج کی جو ہے وہ اناؤنس کرنی چاہیے، اور فی الفور جو ہے وہ رہا کرنا چاہیے۔